अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम देखेंगे उर्दू दरक्सा क्लास 10th का कंप्लीट सिलेबस। दरक्सा का कंप्लीट सिलेबस है, ठीक है ना। इसी में से जो भी क्वेश्चन आएगा इसी 12 टॉपिक में से पूछा जाएगा। पहला टॉपिक है हम्द, दूसरा है अफसाना, तीसरा है मजमून, चौथा है नाविल, पांचवा है मकतूब निगारी, छठा है इंटरव्यू, सातवां है नज़्म, आठवां है मरसिया, नौवां है मशनवी, 10वां है गज़ल, 11वां है दोहा, 12वां है गीत। सभी नामों को अच्छी तरीक़ा से आपको पढ़ने के लिए आना चाहिए। अगर पढ़ने के लिए नहीं आता है तो इस वीडियो को कम से कम 1 से 2 बार सुने, जिससे आपको पढ़ने के लिए आ जाएगा धीरे धीरे, ठीक है। फिर से हम आपको एक बार इस टॉपिक को रिवाइज करा देते हैं। पहला टॉपिक है हम्द, दूसरा है अफसाना, तीसरा है मजमून, चौथा है नाविल, पांचवा है मकतूब निगारी, छठा है इंटरव्यू, सातवां है नज़्म, आठवां है मरसिया, नौवां है मशनवी, 10वां है गज़ल, 11वां है दोहा, 12वां है गीत। आपके एग्ज़ाम में इसी सिलेबस से, ये सिलेबस दिया हुआ है आपके एग्ज़ाम में, इसी सिलेबस से हर साल 5 से 10 नंबर का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है हर साल, ठीक है ना। हर साल इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है। सबसे पहले हम सिलेबस में जितने भी लेखक हैं ना, उनका नाम देखेंगे एक एक करके। लेखक को उर्दू में मुसन्निफ़ भी कहा जाता है, ठीक है, मुसन्निफ़ कहा जाता है। उनके नामों को अच्छे तरीके से पढ़ना है, समझना है और याद तो करना ही करना है। अगर याद नहीं करिएगा फिर एग्ज़ाम में ऑब्जेक्टिव कैसे बना पाइएगा। हमारा पहला टॉपिक है हम्द, ठीक है। हम्द किसे कहते हैं? जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ़ हो उसे हम्द कहते हैं। हम्द किसने लिखा है आपकी किताब में? शबनम कमाली। किसने लिखा है? शबनम कमाली। कौन सा हम्द लिखा है शबनम कमाली ने? हमदे खुदाए अज्जो वजल, ठीक है। अब दूसरा है हमारा अफसाना। अफसाना का मतलब होता है कहानी। कहानी स्टोरी को अफसाना कहा जाता है। वो कहानी वास्तविक भी हो सकता है और काल्पनिक भी हो सकता है। कहानी लिखने वाले कौन कौन से हैं? कहानी लिखने वाले कितने लोग हैं? तो यहाँ पे है कहानी लिखने वाले 4 लोग। पहला है सुहैल अजीम आबादी, दूसरा है सैयद मोहम्मद मोहसिन, तीसरा है डॉक्टर कमर जहां, चौथा है निगार अजीम। तो सुहैल अजीम आबादी ने कौन सा कहानी लिखा है? किस टॉपिक पर कहानी लिखा है? भाभी जान टॉपिक पे कहानी लिखा है। सैयद मोहम्मद मोहसिन ने फरार टॉपिक पे अफसाना कहानी लिखा है, ठीक है। डॉक्टर कमर जहां ने कटी हुई साख पे कहानी लिखा है। निगार अजीम ने आसियाना टॉपिक पे कहानी लिखा है। आपको इस तरह से भी पूछ सकता है कि भाभी जान किसका लिखा हुआ अफसाना है? तो सुहैल अजीम आबादी का। फरार किसका लिखा हुआ अफसाना है? सैयद मोहम्मद मोहसिन का। कटी हुई साख किसका लिखा हुआ अफसाना है? डॉक्टर कमर जहां का। आशियाना किसका लिखा हुआ अफसाना है? निगार अजीम का। तीसरा टॉपिक है मजमून। मजमून किसे कहा जाता है? मजमून कहा जाता है लेख को, ठीक है ना। मजमून कहा जाता है लेख को। लिए लेख जो हम लिखते थे हिंदी में, जिस तरह से स्कूल पे लेख, बाढ़ पे लेख, भूकंप पे लेख, ठीक है। मजमून को लेख या निबंध कहते हैं, ठीक है ना। तो आलमी हिद्दत किसका लिखा? आलमी हिद्दत लिखने वाले माखूज रया सर सैयद अहमद खां। अदब की पहचान डॉक्टर अब्दुल मुगनी। हिंदुस्तानी आइन के मेहमान डॉक्टर भीमराव अंबेडकर माखूज। हिंदुस्तानी आइन के मेहमान डॉक्टर भीमराव अंबेडकर माखूज। उर्दू ड्रामा निगारी और आगा हसर प्रोफेसर लुत्फुर रहमान। आर्यभट्ट और त्रेगना माखूज। उसके बाद है नाविल। तो नाविल किसे कहते हैं? नाविल एक लंबी कहानी को कहते हैं जिसमें किसी इंसान की पूरी ज़िंदगी के हालात तफसील से दिखाए जाते हैं, ठीक है। आपकी किताब में है नाविल लिखने वाले डिप्टी नज़ीर अहमद। कौन है नाविल निगार? डिप्टी नज़ीर अहमद। तो नाविल लिखने वाले हैं आपकी किताब में डिप्टी नज़ीर अहमद। इस टॉपिक पर इन्होंने नाविल लिखा है तो फहमीदा और मेंझली बेटी हमीदा की गुफ्तगू पर नाविल लिखा है, ठीक है। अगला टॉपिक है हमारा मकतूब निगारी। खत लिखने के स्किल को, हुनर को मकतूब निगारी कहा जाता है और जिसके अंदर वो हुनर होता है उसे मकतूब निगार कहा जाता है। तो आपके किताब में 3 मकतूब निगार के नाम दिए हुए हैं। पहला मकतूब निगार है अशदुल्ला खां गालिब, दूसरा है अब्दुल गफूर शहबाज, तीसरा है महदी अफादी, ठीक है। तो इन्होंने किस टॉपिक पे मकतूब लिखा है? तो अशदुल्ला खां गालिब ने लिखा है सैयद शाह करामत हुसैन करामत हमदानी के नाम।
عبد الغفور شہباز کا لکھا ہوا ہے اپنی بیٹی شکرا کے نام۔ مہدی افادی کا لکھا ہوا ہے مولوی سید مقبول احمد حمدانی سمدانی کے نام۔ مولوی سید مقبول سمدانی کے نام۔ مولوی سید مقبول احمد سمدانی کے نام کس کا لکھا ہوا مکتوب ہے؟ تو مہدی افادی کا لکھا ہوا مکتوب ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد انٹرویو۔ انٹرویو کا مطلب ہوتا ہے انگلش میں انٹرویو اور ہندی میں ساکشاتکار یعنی پوچھ تاچھ۔ بیدی سے انٹرویو، بیدی سے انٹرویو، بیدی سے انٹرویو لکھنے والے ماخوذ۔ ماخوذ کے بارے میں میں نے بتایا ہے، ماخوذ کا مطلب کسی رائٹر کا یہ نام نہیں ہے، ٹھیک ہے، یہ نام نہیں ہے۔ ماخوذ کا مطلب ہے کہیں سے لیا گیا ہے۔ ہمارا اگلا ٹاپک ہے نظم۔ نظم میں 6 رائٹر کا نام دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، 6 مصنف کا نام دیا ہوا ہے، ایک ایک کر کے دیکھتے ہیں۔ مناظر فطرت کس کا لکھا ہوا ہے؟ چکبست کا۔ انڈیا گیٹ جگن ناتھ آزاد کا لکھا ہوا۔ ہم نوجواں ہیں پرویز شاہدی کا لکھا ہوا ہے۔ بجلی کا کھمبا کس کا نظم ہے؟ ندا فاضلی کا۔ نظم بہت آسان تھی پہلے کس کا ہے؟ ندا فاضلی کا لکھا ہوا ہے۔ کھرا ڈنر یہ کیسا نظم ہے؟ تو یہ ظریفانہ نظم ہے، کس کا لکھا ہوا ہے؟ سید محمد جعفری، ٹھیک ہے۔ اگلا ٹاپک ہے مثنوی۔ مثنوی اس کو لکھنے والے ہیں شوق لکھنوی اور دیا شنکر نسیم اور غلام حمدانی مصحفی۔ تو شوق لکھنوی نے کیا لکھا ہے؟ جہر عشق پر مثنوی لکھا ہے۔ جہر عشق کیسا مثنوی ہے؟ تو یہ ایک اقتباس ہے۔ یہ بھی گلزار نسیم یہ بھی اقتباس ہے، تینوں اقتباس ہے، ٹھیک ہے۔ شوق لکھنوی کا لکھا ہوا کون سا مثنوی ہے؟ جہر عشق۔ دیا شنکر کا لکھا ہوا ہے گلزار نسیم، دیا شنکر نسیم کا لکھا ہوا گلزار نسیم۔ اس کے بعد ہے غلام حمدانی مصحفی کا لکھا ہوا جذبہ عشق، ٹھیک ہے۔ شوق لکھنوی کا لکھا ہوا ہے جہر عشق، دیا شنکر نسیم کا لکھا ہوا گلزار نسیم۔ اس کے بعد ہے غلام حمدانی مصحفی کا لکھا ہوا جذبہ عشق۔ آپ کے بورڈ ایگزام میں پوچھا جائے گا جو جہر عشق شوق لکھنوی کا لکھا ہوا مثنوی ہے، یہ کیسا مثنوی ہے؟ تو یہ ایک اقتباس ہے۔ کیا ہے؟ یہ تینوں اقتباس ہے، یہ تینوں اقتباس ہے، ٹھیک ہے۔ اگلا ٹاپک ہے مرثیہ۔ عارف کی موت پر یہ ایک مرثیہ ہے۔ عارف کی موت پر یہ کیا ہے؟ یہ ایک مرثیہ ہے۔ اس کو لکھنے والے ہیں اسد اللہ خان غالب، اسد اللہ خان غالب۔ اگلا ٹاپک کیا ہے؟ غزل، ٹھیک ہے۔ غزل میں پہلا غزل ہے آپ کے کتاب میں ساعتیں گزریں جو غفلت میں سمجھ لے کھو گئے، یہ کس کا لکھا ہوا ہے؟ یہ ہے مبارک عظیم آبادی کا لکھا ہوا۔ اس کے بعد ہے گر گئے افسوس کس کس کی نظر سے کیا کہیں، یہ بھی ہے مبارک عظیم کا لکھا ہوا۔ تیسرا ہے دولت درد کو دنیا سے چھپا کر رکھنا، یہ ہے احمد فراز کا لکھا ہوا۔ اس کے بعد ہے تیرے ہوتے ہوئے محفل میں جلاتے ہیں چراغ، یہ بھی ہے احمد فراز کا لکھا ہوا۔ دستے عصائے معجزہ گر بھی اسی کا ہے، عرفان صدیقی کا لکھا ہوا ہے۔ اس کے بعد ہے کام اس شکوہ تنہائی سے کیا چلتا ہے، عرفان صدیقی کا لکھا ہوا ہے۔ اس کے بعد ہے قلبوں جام میں حسن کی گہرائیاں رہ جائے گی، یہ ہے حسن نعیم کا لکھا ہوا۔ اس کے بعد فسانہ غم کا کوئی غم گسار ہو تو کہیں، یہ بھی حسن نعیم کا لکھا ہوا ہے۔ اس کے بعد ہے گئے موسم میں جو کھلتے تھے گلابوں کی طرح، یہ ہے پروین شاکر کا لکھا ہوا۔ اس کے بعد ہے بارش ہوئی تو پھولوں کے تن چاک ہو گئے، بارش ہوئی تو پھولوں کے تن چاک ہو گئے، یہ بھی ہے پروین شاکر کا لکھا ہوا، ٹھیک ہے۔ ہمارا اگلا ٹاپک ہے دوہا۔ دوہا میں آپ کا ہے دوہے، ٹھیک ہے، جس کو لکھنے والے ہیں ظفر گورکھپوری۔ یہ گورکھپور کے رہنے والے تھے اس لیے اس کے نام میں گورکھپوری لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ ظفر گورکھپوری نے کیا لکھا ہے؟ آپ کے ایگزام میں پوچھا جائے گا تو آپ کو جواب دینا ہے دوہا لکھا ہے، کس ٹاپک پہ؟ تو دوہے ٹاپک پہ۔ اگلا ٹاپک ہے گیت، ٹھیک ہے۔ گیت ہے آپ کی کتاب میں جمنا کی لہریں اٹھتی ہے، جس کو لکھنے والے ہیں سلام مچلی شہری، ٹھیک ہے۔ یہ تھا ہمارا لاسٹ ٹاپک، اب ہو چکا ہے ہمارا اینڈ۔ کیا ہو چکا ہے؟ سلیبس کا اینڈ۔ یہ سلیبس آپ کو سلیبس کا ہو چکا ہے اینڈ، ختم ہو چکا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کمپلیٹ آپ کو یاد کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ سبھی کا آپ اسکرین شاٹ لے لیں۔ اگر آپ اس کا PDF چاہتے ہیں تو
दिए हुए स्क्रीन पर जो नंबर आपको दिखाई दे रहा है उस पर कांटेक्ट करें, उस पर मैसेज करें व्हाट्सएप पे, आपको पूरा PDF फ्री में मिल जाएगा। ठीक है, आपको हम सेंड कर देंगे आपके व्हाट्सएप पे। ठीक है, फ्री में PDF। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम।